बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, उम्मीद है कि सब लोग अपने घरों में सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। बहुत बहुत आप लोगों को सलाम। आप लोगों से परामर्श है कि मैं अपनी वीडियोस में एक वीडियो जो है डेली अंबिया कराम अलैहिस्सलाम और आइम मासूम अलैहिस्सलाम के मौजज़ात पे खिदमत में ज़रूर पेश करूँगा। तो लिहाजा मैं आइम मासूम अलैहिस्सलाम के मौजज़ात से खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन मौला अली अलैहिस्सलाम का भी बहुत सारे हैं, उनकी फजीलतें, बहुत सारे मौजज़ात हैं। यानी अपना सिलसिलेवार चलते आएंगे। और फिर मैं सरकार हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का भी खिदमत में गुज़ारिशात किया था एक मौजज़ा। आज दिल कर रहा है कि सुल्तान करबला मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मौजज़ा आप लोगों की खिदमत में पेश करूँ। मौला छोटे थे ज़ाहिरी उम्र में, और यानी बचपना था उनका, और वो बच्चों के साथ खेल रहे थे तो एक बंदा रोता हुआ आया। तो उन्होंने मौला ने देखा जब उनको कि बंदा रोता हुआ आ रहा है, तो उनसे पूछा कि आप क्यों रोते आ रहे हैं। राहब था, यानी ईसाई था बंदा, राहब। तो उनसे पूछा कि आप क्यों रोते हुए आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी आपके नाना की दरबार में गया था और बेटे में मुझे बेटे की औलाद नहीं है, तो मैं बेटा मांगने गया था, मगर उन्होंने कहा है कि आपके लिए बेटा यानी लोहे महफूज में भी नहीं लिखा हुआ, लिहाजा आपके लिए बेटे की औलाद नहीं है। तो इन्होंने कहा कि जी आप रोए नहीं, तो लिहाजा मैं नाना के पास आपके साथ चलता हूँ। तो ये राहब को ले आए नाना के पास। तो नाना को बोला बाबा ये बंदा यहाँ से रोता हुआ जा रहा है, आप रहमतुल आलमीन है, अगर ये यहाँ से खाली जाएगा तो फिर इनको कहाँ मिलेगा कुछ। तो उन्होंने कहा बेटा बात यह है कि मैंने बारगाह इलाही में अर्ज़ किया था, मगर वहाँ अल्लाह मियाँ की बारगाह में लोहे महफूज में इसके लिए कोई औलाद नहीं है, लिहाजा इसलिए इसको औलाद नहीं हो सकती। तो उन्होंने कहा नहीं बाबा ऐसे नहीं हो सकता, अगर इनको लोहे महफूज में औलाद लिखी हुई होती तो इनको घर बैठे मिल जाती, तो फिर यहाँ हमारे पास आने की इनको ज़रूरत क्या थी। ये अगर आया है हमारे पास तो ज़ाहिर है इसको नहीं मिली औलाद, इनके यानी नसीब में नहीं लिखी हुई थी, तो लिहाजा हमारे पास आने का फिर इनको फ़ायदा क्या हुआ। इसको औलाद हमने देनी है, मैंने इसको एक बेटा दिया। तो सरकार दो आलम ने फरमाया बेटा आप ऐसे नहीं करें, आपको पता नहीं है, माशाल्लाह आप समझदार हैं, मगर अल्लाह मियाँ की अपनी एक मशीयत होती है, उनकी अपनी एक यानी उनके जो लोहे महफूज है, उनके जो फैसले हैं वो बहुत नाजुक होते हैं, उनकी मंशा में किसी को मुदाखलत सही नहीं है, तो लिहाजा आप ऐसी बात ना करें। तो उन्होंने कहा नहीं नाना जान ऐसे नहीं होगा, मैंने इसको दूसरा भी बेटा दिया। तो सरकार ने बोला बेटा ऐसे कैसे आप कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा नाना आप बस नहीं, मैंने इसको तीसरा ही बेटा दिया। सरकार हैरान हो गए, उनका हुसैन आप कम से कम ऊपर देखें, उनसे पता तो करें, लोहे महफूज तो देखें। उन्होंने कहा बाबा मैंने चौथा भी इसका बेटा दिया। तो उन्होंने कहा हुसैन देखें आप बेटा बहुत ऐसे नहीं करें, क्योंकि उनकी मशीयत है, उनकी मशीयत में हाथ डालना सही नहीं है। इन्होंने कहा मैंने इसको बाबा पांचवा बेटा दिया। ऐसे करते करते सरकार ने बोला मैंने इसको सातवां बेटा दिया। जब सातवें बेटे तक आया तो राह पाँव पे गिर पड़ा कि मौला बस मेरे लिए सात बहुत है, बस मुझे आपने जो सात दिए ये मेरे लिए बहुत हैं। तो इसने जब उसने कहा ना ये सात बहुत हैं, तो मौला हुसैन ने फरमाया कि राहब अगर आप खामोश हो जाते, मैं आपको इतने बेटे देता, क़यामत के दिन औलाद आदम एक तरफ उठती, आपके बेटे दूसरी तरफ उठते, इतने आपको बेटे देता, मगर आपने करम हमारे में पत्थर फेंक के झोली अपनी बहुत छोटी रखी। उनके मौला बस मेरे लिए बहुत हैं, आप दुआ करें। उन्होंने कहा ठीक है राहब आपको सात बेटे मैंने दिए और मिलेंगे इंशाल्लाह। तो राहब ने फिर मौला को बोला कि राहब ने मौला को बोला कि मौला मेरा एक अर्ज़ है। कि हाँ बोले कि मौला मेरी आप दावत खाएंगे। तो मौला हुसैन ने फरमाया कि राहब मैं आपसे प्रॉमिस नहीं कर रहा, मगर किसी न किसी मौके पे मैं आऊँगा ज़रूर आपके पास, पहचान लेना आप। उनका मौला मैं कैसे नहीं आपको पहचानूँगा, ज़रूर पहचानूँगा आपको। कि पहचानेंगे तो फिर आप मौला मुझे बहरहाल मेरी आपने दावत खानी है। उनका मैं इंशाल्लाह आपकी दावत खाऊँगा। वक्त बदले, मगर मौला हुसैन एक इनको वसीयत की थी कि राहब बात सुने, आप कभी भी ना यार अपने इलाके में अगर कोई मजबूर गरीब कोई कैदी आपके इलाके से गुजरे तो उनका तमाशा नहीं देखना।
ان کا نہیں مولا ایسے ہو ہی نہیں سکتا. تو بہرحال راہب چلا گیا. راہب کو 7 بیٹے ہوئے. یہ ویڈیو آپ نے پوری دیکھنی ہے, بالکل پوری دیکھنی ہے, کیونکہ انشاءاللہ لاسٹ میں بڑا رزلٹ ہے اس چیز کا. 7 بیٹے ہو گئے راہب کو. وقت بدلا اور ایک دن ایسا آیا کہ جب کربلا میں مولا حسین علیہ السلام شہید ہو گئے اپنے بچوں, دوستوں, اصحاب کے ساتھ, اور ان کی پاک اطہر ازواج اطہار بہنیں سب کو یزید الہی نے قید کروایا. ایک دن وہاں سے گزر ہوا جہاں پہ وہ راہب رہتا تھا. وہ ایک بڑا ان کا چرچ تھا, وہاں پہ وہ ان کی وہ کرتا تھا نگہبانی. تو وہاں سے یہ کہتا ہے کہ میں اوپر بیٹھا ہوا تھا چرچ کے, گھر بھی اس کا ساتھ تھا. تو ایک قافلہ وہاں سے گزرا. مجھے کیوں پتہ نہیں, یہ دل میں لگ رہا تھا کہ مولا آج میری, ہو سکتا ہے آج مولا حسین میری دعوت کھانے آ جائے. یہ اس یعنی کافی دنوں سے انتظار میں تو تھا, مگر اس دن یہ کہہ رہا کہ مجھے زیادہ وہ تھا, تڑپ تھی. یہ کہتا ہے کہ اتنے میں وہ سارے جو قیدی ان کے ساتھ ہیں کافی, اور جو فوجی ہیں سپاہی وہ آئے. انہوں نے مجھ سے مانگا کہ جی ہم ایک دن رات جو ہے ہو گئی ہے بہت, تو ہمارے ساتھ کچھ قیدی ہیں, عورتیں بھی ہیں, مرد بھی ہیں. تو کچھ یعنی مردوں کے سر تھے مرد, اور 2 تھے, مولا امام سجاد علیہ السلام اور مولا امام محمد باقر علیہ السلام. تو باقی سر مبارک ہیں, ان کو بھی ہم رکھیں گے, تو عورتیں بھی ہیں. ایک رات یہاں گزاریں گے, پھر ہم نکل جائیں گے. کہانی بہت لمبی ہے, مگر میں اپنے مقصد تک آ رہا ہوں. تو انہوں نے ان کو اجازت دی کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. انہوں نے سر مبارکوں کو جب دیکھا تو سروں سے عجیب نور نکل رہا تھا رات کے ٹائم پہ. انہوں نے بیبیوں کو ایک طرف بٹھایا اور سروں کو دوسری طرف. تو انہوں نے ایک سر مبارک پہ دیکھ کے اس کو یہ کہہ رہا ہے, راہ مجھے اندر سے رونا آ رہا تھا. اتنی ہمدردی تھی اس سر سے, یعنی مولا حسین پاک کا سر مبارک ہے, کہ پتہ نہیں کیوں دل کر رہا تھا کہ میں اس سر مبارک کو گھر لے جاؤں, بچوں کو دکھاؤں. اتنا نور, اتنا معصوم چہرہ, اور قرآن شریف کی تلاوت کر رہا ہے. یہ کوئی بڑی عظیم ہستی ہے. یہ جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ جی یہ ہمارے گورنمنٹ کے باغی تھے یہ وہ, مگر یہ ایسی بات نہیں ہے. انہوں نے ان کو کہا کہ جی میں کچھ آپ لوگوں کو پیسے دیتا ہوں, تو آپ لہٰذا مہربانی یہ کریں. تو انہوں نے بہرحال ان کو کچھ پیسے دیے, اور مولا حسین علیہ السلام کو سر مبارک یہ گھر لے گیا. وہاں اس نے ایک اس کی بیٹی تھی, نابینا ہوتی تھی, اور 7 بیٹے تھے. تو اس کی بیٹی اس کمرے میں گئی جہاں پہ سر مبارک انہوں نے بڑا اس کو اچھے طریقے سے سنبھال کے رکھا, بڑی اچھی یعنی تعظیم کے ساتھ. اس نے گھر میں بھی بتایا کہ یہ سر مبارک ہے جو قرآن شریف کی تلاوت بھی کر رہا ہے, اور بہت حسین چہرہ, اتنا نورانی نور نکل رہا ہے کہ عجیب بات ہے. رات دن یعنی رات کو دن بنا ہوا ہے. تو اس کی لیڈیز جو تھی بیٹی, وہ اس کمرے میں گئی. وہ کہتی ہے کہ میں جیسے اس کمرے میں گئی اور سر مبارک کو دیکھا, تو اس کو حالانکہ وہ نابینا تھی مگر اس کو نور آ گیا, یعنی آنکھیں ان کو مل گئیں. تو یہ فوراً دوڑ آ کے اپنے بابا کو بتایا کہ بابا یہ دیکھو مجھے نظر آ رہا ہے سب کچھ, اور مجھے آنکھیں مل گئی ہیں. تو انہوں نے کہا پھر تو یہ کوئی عام سر ہے نہیں. تو پھر سر مبارک کو کہا کہ دیکھیں آپ کو اتنا آپ سے نور نکل رہا ہے, آپ کو اس نور کا واسطہ, آپ قرآن شریف پڑھ رہے ہیں, آپ کو اس قرآن شریف کا واسطہ آپ تعارف کرائیں, کیونکہ جب قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کون ہیں. پھر اس نے مولا نے فرمایا کہ راہ یاد ہے آپ کو میں نے کہا تھا کہ ایک دن میں آپ کے پاس آؤں گا, مگر آپ پہچانیں گے نہیں, میں وہی مولا حسین ہوں جس نے آپ کو 7 بیٹے دیے تھے. پھر تو اس نے بڑا گریہ کیا, بہت یعنی روا. اس نے کہا مولا میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا. تو انہوں نے جب اس دن ہوا اور انہوں نے سر مانگے, بولے مجھے سر ہمیں وہ دو, تو انہوں نے اپنے ایک بیٹے کو ذبح کیا, سر لے گیا. انہوں نے کہا یہ سر ہے ہی نہیں, سر ہمارا وہ دوسرا تھا, کیونکہ وہ خون آلو تھا. مطلب خون آلو تو تھا مگر مٹی میں بہت یعنی وہ تھی, میں وہ الفاظ نہیں یوز کر سکتا, سوری. تو بہرحال اس نے دوسرا سر بیٹے کا کاٹ کے وہ لے گیا. تو انہوں نے کہا نہیں یہ بھی ہمارا نہیں ہے سر, وہ سر جو ہم نے دیا تھا وہ اور ہے. بہرحال راہب نے 7 ہی بیٹے اپنے خود ہاتھوں سے شہید کیے, 7 سر لے گیا. انہوں نے نہیں مانا. جب 7 سر نہیں مانا اور یہ واپس لے آیا, تو مولا حسین نے کہا راہب آپ کی جو مہمان نوازی تھی وہ ہم نے قبول کی, اور اس کا اجر محشر میں میرا نانا اور میں آپ کو دوں گا, مگر آپ ایسے کرو جلدی اپنے بیٹوں کے ساتھ دھڑوں کے ساتھ سروں کو رکھو, آپ کی مہمان نوازی ہم نے قبول کر لیے, بیٹے میں آپ کو دوں میں, اور میرا سر جب تک آپ ان کو نہیں دو گے تو یہ لائن آپ کو نہیں چھوڑیں گے, یہ آپ کے اوپر بڑا ظلم کریں گے.
تو मौला के कहने पे उन्हें सर बच्चों के जो सर मुबारक थे धड़ों के साथ मिलाए। धड़ों के साथ मिलाने के बाद मौला ने उनको हुक्म दिया, वो सारे उठ के बैठ गए। तो बड़ा फिर मौला के लिए रो रहे थे और बाबा को अपने को बता रहे थे कि बाबा ये सर मुबारक वाला आदमी था जो ऊपर आसमान सातवें पे जब हम पहुंचे थे, हमारा रूह जब कब्ज करके इजराइल ले गया तो इजराइल इसके पाँव पे गिर गया और इन्होंने कहा कि जी इनको छोड़ के आए, मैं इनकी उम्र बढ़ा के आया हूँ। तो बाबा यही है वाकई सब, वहाँ पे भी इनकी भी हुकूमत मैं दे के आया हूँ। तो उन्होंने कहा बेटा क्यों नहीं होगी, ये रिसालत माप का बेटा है, रहमत आलमीन का बेटा है। तो ये वाक़यात हुए हैं कुछ ऐसे, ये मोइज़ात थे। देखें 7 बेटे उन्हें मौला ने दिए, उसने फिर 7 बेटे वही मौला के ऊपर कुर्बान किए, मगर फिर वही 7 बेटे मौला ने उनको वापस कर दिए। आगे इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अपने इस चैनल का और मेरा ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अपना भी ख्याल रखिए।